महंगाई की चक्की में पिसे अवाम को कहीं रिलीफ न मिला। सब्जियों और फल खरीदना गरीब के लिए हो गया मुहाल। 48 रुपए वाला प्याज 70 रुपए, टमाटर 90, लहसुन 620, अदरक 410, लीमू 140, सब्ज मिर्च 190 रुपए किलो में बिकने लगा। टिंडे 70, पालक 50, बंद गोभी 80, बैंगन 150, भिंडी 340, शिमला मिर्च 200, मूंगरे 130 रुपए के किलो हो गए। केला 280, कीनू 450 रुपए का दर्जन, अनार 850, सेब 560, पपीता 550, खरबूजा 450, अमरूद 280 रुपए किलो में दस्तयाब। पोल्ट्री मसनूआत की कीमतों में उतार चढ़ाव का सिलसिला जारी। ब्रायलर की कीमत में 15 रुपए का इजाफा, 461 रुपए का किलो हो गया। साफी गोश्त 530 रुपए किलो में फरोख्त। जिंदा ब्रायलर के रेट में भी 10 रुपए इजाफा। होलसेल रेट 304। परचून बाजार में कीमत 318 तक जा पहुंची। अंडों की फी दर्जन कीमत 236 रुपए पर बरकरार। पेटी 6960 रुपए में दस्तयाब। वफाकी हुकूमत ने मुल्क भर में ड्रोन उड़ाने पर पाबंदी लगा दी। तमाम सूबों को अहकामात पर अमल दरामद की हिदायत। पाबंदी फौरी तौर पर नाफिजुल अमल होगी। किसी भी तफरीही पार्क या कमर्शियल एरिया में भी ड्रोन उड़ाने पर पाबंदी होगी। इत्तलाक तमाम छोटे बड़े ड्रोन्स पर होगा, चाहे वो शौक़ इस्तेमाल के लिए हो या कारोबारी मकासद के लिए। मुतल्लिका इदारों को निगरानी सख्त करने और खिलाफ वर्जी की सूरत में कानूनी कार्रवाई अमल में लाने की हिदायत। पंजाब भर से गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्की बाशिंदों के इनखला का अमल तेज। अब तक 32,588 अफगानियों समेत गैर मुल्की बाशिंदों को डिपोर्ट किया जा चुका। 90 गैर कानूनी मुकीम अफराद होल्डिंग पॉइंट्स पर मौजूद हैं। आईजी पंजाब अब्दुल करीम कहते हैं सूबे भर में सिक्योरिटी हाई अलर्ट है। तमाम गैर कानूनी मुकीम अफराद का इनखला यकीनी बनाया जाए। पंजाब पुलिस बैन अल-अक़वामी क़वानीन के तहत इनखला की पॉलिसी पर अमल पैरा है। वज़ीर आला पंजाब ने अपना खेत अपना रोजगार प्रोग्राम की मंजूरी दे दी। एग्रीकल्चर इंटर्न्स अब सरकारी प्रोग्राम का बाकायदा हिस्सा होंगे। नौजवान माहिरीन ज़राअत का माहाना वजीफा बढ़ाकर 70,000 रुपये कर दिया गया। वज़ीर आला मरियम नवाज की ज़ेर सदारत अहम इजलास। CM ग्रीन ट्रैक्टर प्रोग्राम के चौथे फेज़ की बाकायदा मंजूरी। किसानों को जदीद मशीनरी की फराहमी के लिए इक़दाम तेज़ करने की हिदायत। CDD पुलिस को मजीद बेहतर बनाने का फैसला। CDD पुलिस के थानों को नई गाड़ियां दी जाएंगी। CDD पुलिस के थानों के लिए 16 सिंगल कैबिन डाले दिए जाएंगे। CDD पुलिस के आला अफसरान को भी नई गाड़ियां दी जाएंगी। सिंगल कैबिन डाले 15 करोड़ रुपए में खरीदे जाएंगे। चेयरपर्सन पंजाब वुमेन प्रोटेक्शन अथॉरिटी हिना परवेज भट्ट की शादमान में कत्ल होने वाली बख्तावर के घर आमद। हिना परवेज भट्ट की मकतूला के अहल खाना से मुलाकात, इजहार ताज़ियत और दुआए मग़फ़िरत। इंसाफ की यकीन दहानी करवा दी। हिना परवेज भट्ट बोली मुलजिम ने दौरान तफ्तीश अपना जुर्म कबूल कर लिया है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट हासिल कर दी गई है और शवाहिद फॉरेंसिक लैब को भिजवा दिए गए हैं। हिना परवेज भट्ट ने DIG इन्वेस्टिगेशन से केस की तफसीली रिपोर्ट तलब कर ली। CCD की जानिब से शहरी का नाम कत्ल के मुकदमे में डालने से मुताल्लिक केस पर फैसला महफूज। अदालती हुक्म पर शहरी का नाम मुकदमे में डालने वाले दोनों पुलिस एहलकार पेश। पुलिस वालों ने एक और कत्ल केस में मुलजिम का नाम डाला हुआ है। मुलजिम वकील का मौक़िफ़, ये नाम हमने नहीं बल्कि ऑपरेशंस वालों ने डाला है। CCD का मौक़िफ़, ये आप लोग क्या कर रहे हैं? मुलजिम के खिलाफ CCD करना क्या चाह रही है? देख लेते हैं इस मामले को भी। अदालत के रिमार्क्स। खसरे की बीमारी के खिलाफ दायर दरख्वास्त पर समाअत। पंजाब के DSQ अस्पतालों में वेंटिलेटर्स की रिपोर्ट लाहौर हाई कोर्ट में जमा। अदालत ने सेक्रेटरी स्पेशलाइज्ड हेल्थ और सेक्रेटरी प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ को तलब कर लिया। सूबे के तमाम बड़े शहरों के अस्पतालों का वेंटिलेटर्स का रिकॉर्ड तलब कर लिया गया। अदालत ने समाअत आइंदा हफ्ते तक मुलतवी कर दी। जस्टिस खालिद इसहाक ने जुडिशल एक्टिविज्म पैनल की दरख्वास्त पर समाअत की।
ہائی کورٹ نے تمام ترقیاتی منصوبوں کے لیے درختوں کی کٹائی کرنے سے روک دی۔ درختوں کی کٹائی سے متعلق پی ایچ اے کے بنائے رولز کا مسودہ منظوری کے لیے کابینہ کو بھجوانے کی ہدایت۔ کوئی بھی گرین بیلٹ کسی تعمیراتی سرگرمی کے لیے استعمال نہیں ہوگی۔ کسی پارک کو کمرشل ایکٹیویٹی کے لیے استعمال نہیں کیا جائے گا۔ مسودے کا متن: اگلی سماعت پر آپ ان کے نام دیں گے جنہیں پارک دیے جا رہے ہیں۔ عدالت کے ریمارکس: ہائی کورٹ میں اسموک ادارہ کیس کی سماعت ملتوی۔ لاہور ہائی کورٹ بار کے الیکشن آج ہوں گے۔ پولنگ صبح 9 بجے سے لے کر شام 5 بجے تک جاری رہے گی۔ 32,488 ووٹرز حق رائے دہی استعمال کریں گے۔ بایو میٹرک طریقے سے ووٹ کاسٹ ہوں گے۔ صدارتی نشست پر احسن بھون گروپ سے راجہ عامر خان اور حامد خان گروپ سے بابر مرتضیٰ مد مقابل۔ 4 مختلف عہدوں کے لیے 18 امیدواروں کے درمیان کانٹے کا مقابلہ متوقع۔ سیکرٹری کی نشست پر رائے محمد علی کھرل سمیت 4 امیدوار مد مقابل۔ رمضان المبارک میں بھی گرا فروش آزاد۔ سبزی اور پھلوں کی قیمتوں میں خود ساختہ اضافہ جاری۔ پیاز 70، ٹماٹر 80، لہسن 620، ادرک 410، لیمو 140، سبز مرچ 200 روپے کلو میں فروخت۔ بند گوبھی 80، بینگن 150، بھنڈی 350، شملہ مرچ 200، مونگرے 130 روپے کے کلو ہو گئے۔ کیلا 280، کینو 450 روپے کے درجن، انار 850، سیب 560، پپیتا 550، خربوزہ 450، امرود 280 روپے میں کلو میں دستیاب۔ گورنر پنجاب کا آپریشن غضب للحق پر پاک فوج کو خراج تحسین۔ سردار سلیم حیدر بولے، پوری قوم خارجی دہشت گردوں کے خلاف فیصلہ کن کارروائی میں افواج پاکستان کے ساتھ ہے۔ افغان خارجیوں کے خلاف آپریشن سے ملک میں دہشت گردی کا قلہ کما ہوگا۔ پاک فوج اور سیکیورٹی فورسز کے شہداء نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں لازوال قربانیاں دی ہیں۔ پاکستان ایک امن پسند ملک ہے، لیکن ملک کی سالمیت پر سمجھوتہ نہیں کر سکتے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا دشمن کو اینٹ کا جواب پتھر سے دینے پر پاک فوج کو خراج تحسین۔ مریم نواز نے آپریشن غضب للحق کی فیصلہ کن کارروائی کو پوری قوم کے جذبات کی ترجمانی قرار دے دیا۔ بولی، پاکستان کی جانب جو میلی آنکھ اٹھے گی نوچ دی جائے گی، جو ہاتھ اٹھے گا توڑ دیا جائے گا۔ سلام ہے ان غازیوں پر جنہوں نے ثابت کیا کہ پاکستان کی سرحدیں ناقابل عبور ہیں۔ پاکستان کی سرحدیں آہنی دیوار ہے، ٹکرانے والا ہر فتنہ پاش پاش ہوگا۔ ایف آئی اے کارپوریٹ کرائم سرکل لاہور کی کارروائی۔ کاپی رائٹ ایکٹ کی خلاف ورزی میں ملوث ملزم گرفتار ملزم کی شناخت شان علی کے نام سے ہوئی ہے۔ ملزم کو چھاپہ مار کارروائی میں لاہور سے گرفتار کیا گیا۔ ملزم کاپی رائٹ ایکٹ کی خلاف ورزی میں ملوث پائے گئے۔ ملزم سے بھاری تعداد میں معروف رجسٹرڈ کمپنی کی جعلی پروڈکٹس برآمد۔ ملزم رجسٹرڈ کمپنی کی جعلی پروڈکٹس تیار کرنے، اسٹاک رکھنے اور فروخت کرنے میں ملوث پائے گئے۔ لیسکو کا لائن اور میٹر ریڈنگ سٹاف سے متعلق اہم فیصلہ۔ ڈیسک جاب کرنے والا لائن سٹاف فوری طور پر فیلڈ ڈیوٹی پر واپس بھیجنے کا حکم۔ لائن سٹاف اور میٹر ریڈنگ سٹاف کی دفاتر میں اٹیچمنٹ ختم کرنے کے احکامات جاری۔ میٹر ریڈنگ سٹاف کو جاب ڈسکرپشن کے مطابق فرائض انجام دینے کی ہدایت۔ ایل ڈی اے کا غیر قانونی کمرشل عمارتوں کے خلاف آپریشن۔ مختلف علاقوں میں 102 ام بلاک سربہ مہر۔ فیصل ٹاؤن اور نیو گارڈن ٹاؤن میں 21، گلشن راوی اور سمن آباد میں 11 ام بلاک سیل۔ لاہور ایونیو میں 55 اور ڈیفنس روڈ پر 15 ام بلاک سربہ مہر کی گئی۔ سیل ام بلاک میں تعلیمی ادارے، کلینک، فارمیسی، گروسری سٹور، ہوٹلز اور دکانیں شامل ہیں۔ یونیورسٹی آف ایجوکیشن اور ہوم اکنامکس یونیورسٹی میں لیپ ٹاپ دینے کی تقریب۔ وزیر اعظم یوتھ لیپ ٹاپ اسکیم کے تحت 1199 طلباء کو لیپ ٹاپ دیے گئے۔ یونیورسٹی آف ایجوکیشن میں وائس چانسلر ڈاکٹر عاکف انور چودھری نے تقریب کی صدارت کی۔ فوکل پرسن فہد شہباز کی بطور مہمان خصوصی تقریب میں شرکت۔ طلباء نے لیپ ٹاپ ملنے کو اپنی تعلیمی زندگی میں گیم چینجر قرار دے دیا۔